बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ANN न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफिर। बुलेटिन के आगाज़ पर आपको आगाह करें, CPO रावलपिंडी मलिक उमर सईद का रात गए अचानक थाना नसीराबाद का दौरा। SSP और SP पोठवार को भी थाने में बुलवा लिया। CPO ने फ्रंट डेस्क, हवालात और रिकॉर्ड को चेक किया। SHO को ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात को मेरिट पर जल्द यकसू करने की हिदायत की। थाने की सतह पर शहरियों के मसाइल के बर वक्त हल की यकीनी दहानी की हिदायत की। इस्लामाबाद हरीपुर खानपुर डैम में कश्ती उलट गई, जिसके नतीजे में एक खातून टीचर जाँ बहक, 4 की हालत तशवीशनाक। रावलपिंडी के निजी स्कूल के बच्चों समेत 35 अफराद 2 कश्तियों पर सवार थे। एक खातून टीचर की लाश को निकाल लिया गया। रेस्क्यू की टीमें इमदादी कामों में मसरूफ़ हैं। खानपुर डैम में स्कूल के तलबा की कश्ती डूबने का अफसोसनाक वाक़या। एक टीचर की लाश को निकाल लिया गया। 4 तलबा की हालत तशवीशनाक। सादकाबाद में वाक़ स्कूल के तलबा असातिज़ा के हमरा खानपुर डैम घूमने के लिए गए थे कि हादसा पेश आया। एक खातून टीचर को ज़ख्मी हालत में निकाल लिया गया। कश्ती चट्टान से टकराने के बाद डूबी। 2 कश्तियों में 4 असातिज़ा समेत 35 अफराद सवार थे, जिनमें से एक कश्ती डूब गई। टोबा टेक सिंह में डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी का इजलास DC ऑफिस के कमेटी रूम में मुनक्किद हुआ। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग अहमद जवाद, एक्सियन बिल्डिंग, SDO हाईवे, SDO लोकल गवर्नमेंट और दीगर मुतलका महकमा जात के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में ज़िला भर की सड़कों की तामीर और मुरम्मत और बहाली के हवाले से जायज़ा लिया गया। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद को ब्रीफिंग देते हुए बताया गया कि ज़िला में पौने 2 अरब रुपए से देही सड़कों की तामीर और मुरम्मत और 81 स्कीमों पर वर्क मुकम्मल कर लिया है। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने कहा कि ज़िले भर की देही सड़कों की तामीर और मुरम्मत और बहाली का बहुत बड़ा प्रोग्राम शुरू किया गया है, जिससे किसानों को अपनी अजनास मंडियों तक ले जाने की सहूलत मुयस्सर आएगी। पुलिस थाना लोहारी गेट की कार्रवाई। बड़ी मिकदार में सामान आतिशबाजी बरामद। 3 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं राना अरसलान। पुलिस थाना लोहारी गेट ने CPO मुल्तान खुर्रम शहजाद हैदर के अहकामात की रोशनी में दौरान मुअस्सर नाकाबंदी कार्रवाई करते हुए 3 मुलजमान के कब्जा से 1200 अनार आतिशी बरामद कर लिए। मुलजमान की शनाख्त मोहम्मद फ़हीम वल्द हकीमुद्दीन, साजिद कुरैशी वल्द शाहिद कुरैशी, मोहम्मद वकास वल्द मोहम्मद नईम सकना मुल्तान से हुई। कार्रवाई CPO मुल्तान खुर्रम शहजाद हैदर के जराइम पेशा नासर के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस हिकमत अमली को अपनाते हुए SP ऑपरेशन कैप्टन रिटायर्ड आमिर खान न्याजी व SP सिटी डिवीज़न राव नईम शाहिद की ज़ेर निगरानी DSP दिल्ली गेट ज़ियाउल्लाह की सरबराही में SHO लोहारी गेट मोहम्मद इस्माइल उमर सईद कांस्टेबल व थाना के दिगर पुलिस अफसरान के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजमान से बड़ी मिकदार में आतिशी अनार बरामद किए। मुलजमान के खिलाफ थाना लोहारी गेट में अलग अलग मुकदमात दर्ज करके कार्रवाई पुलिस की जा रही है। कैमरामैन इफ्तिखार अहमद के साथ राना अरसलान, ANN न्यूज़ मुल्तान। खबर शामिल करेंगे लिया की तहसील करोड़ लाली से जहां खाद बोरान के खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हिदायत पर PP रहनुमा साबिक वफाकी वजीर सरदार बहादुर अहमद खान सेहड़ की ज़ेर क़यादत ट्रैक्टर मार्च किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं जुनैद तारिक। खाद बुरहान के खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हदायत पर PP रहनुमा साबिक वफाकी वजीर सरदार बहादुर अहमद खान सीहड़ की ज़ेर क़यादत सीहड़ हाउस से तहसील कौंसल चौक तक ट्रैक्टर मार्च किया गया, जिसमें सैकड़ों ट्रैक्टरों पर सवार काश्तकारों ने किसान कश पॉलिसियों के खिलाफ नारेबाजी की। रहनुमा पीपल्स पार्टी सरदार बहादुर अहमद खान सीहड़ का 2 माह से जारी खाद बुरहान पर शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए कहना था कि हुकूमत महंगाई को कंट्रोल करे, खाद बीज समेत तमाम ज़रूरी मदाखिल के रेट्स कम किया जाए, बैरूनी ममालिक से ज़रूरी अजनास बरामद ना की जाए, बिजली के बिलों पर नाजायज़ टैक्स और बकाया इजाज़त ख़त्म किए जाएँ। साबिक़ वफाकी वज़ीर सरदार बहादुर अहमद खान ने खबरदार किया कि अगर हुकूमत ने होश के नाखुन न लिए और मुतालबा तस्लीम ना किए तो पंजाब भर से हज़ारों किसान ट्रैक्टर ट्रालियों पर सवार होकर 28 फरवरी को इस्लामाबाद का रुख करेंगे, जहाँ दमादम अस्कलंदर होगा। किसान मुतालबात के लिए धरना में शामिल होंगे। एहतजाजी रैली से साबिक तहसील नाज़म सरदार सज्जाद अहमद खान सीहड़, साबिक MPA चौधरी इशफाक अहमद, सरदार जुल्फ़िकार खान और पीपल्स पार्टी के रहनुमा अब्दुल रहमान मानी और दीगर ने खिताब किया। करोड़ में ट्रैक्टर मार्च पर अमन तौर पर इख्तिताम हो गया। एहतजाजी मार्च में चौधरी यासर चीमा,
رانا آصف چودھری، حفیظ مانگڑ، اسماعیل بھٹی چودھری، ذوالفقار علی کے علاوہ پیپلز پارٹی کے پرچم اٹھائے سینکڑوں موٹر سائیکل سوار اور کار بھی شریک ہوئے۔ محمد جنید طارق، ANN نیوز لیا۔ ٹنڈوادم میں جے آئی سندھ کے سیکرٹری جنرل علامہ راشد محمود سومرو کا دورہ، صحافیوں سے گفتگو، جلسے سے خطاب اور تعزیتیں بھی کی۔ جے یو آئی سندھ کے سیکرٹری جنرل علامہ راشد محمود سومرو نے کہا کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت سندھ میں لسانی فسادات کا ماحول بنایا جا رہا ہے۔ MQM کی جانب سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ کوئی سندھی کراچی میں ٹوپی پہن کر نہیں آ سکے گا اور کراچی کو الگ صوبہ بنانے کی تحریک چلائیں گے۔ کراچی سندھ ہے اور سندھ کا دارالخلافہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کسی کے باپ کی جاگیر نہیں، جو بھی چاہے سندھ کی تقسیم کے اعلانات شروع کر دے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ٹنڈوادم کے مدرسہ خدیجۃ الکبریٰ میں میڈیا سے گفتگو اور زمزم ہال میں جلسے سے خطاب کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ PPP نے سندھ کے وسائل پر ڈاکے ڈالے ہیں، گندم کے باردانے پر اربوں روپے کمیشن کھائی، سندھ میں یوریا کھاد کی بلیک مارکیٹنگ میں سندھ حکومت ملوث ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سمجھ چکے ہیں کہ اب میرے اقتدار کا سورج ڈوب رہا ہے، تو انہوں نے دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ ان کی گیدڑ بھبکیوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس موقع پر بیرانی کی سیاسی سماجی شخصیت غلام محمد مری نے اپنی برادری سمیت JUI میں شمولیت کا اعلان کیا۔ کمالیہ میں صوبائی وزیر ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آشفا ریاض فتیانہ کا اسسٹنٹ کمشنر و ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی زریاب ساجد کمبوہ کے ہمراہ عیدگاہ خیراں شہید چوک میں سیوریج لائنز کی تبدیلی کا سنگ بنیاد سابق تحصیل ناظم چودھری محمود الحسن جٹ سمیت دیگر نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق شہر میں سیوریج لائنز کے مسائل کے پیش نظر صوبائی وزیر وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آشفا ریاض فتیانہ کی خصوصی کاوشوں سے 6 کروڑ 20 لاکھ مالیت کے فنڈ سے ٹوٹا بازار تا عیدگاہ چوک اور فاضل دیوان تا سکارنو چوک کی مین سیوریج لائنز تبدیل کی جا رہی ہیں۔ اس سلسلہ میں سنگ بنیاد کی تقریب عیدگاہ خیرہ شہید چوک میں منعقد ہوئی، جس میں صوبائی وزیر وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آشفا ریاض فتیانہ، اسسٹنٹ کمشنر و ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی زریاب ساجد کمبوہ، چیف آفیسر محمد زہیر، سابق تحصیل ناظم چودھری محمود الحسن جٹ سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر ANN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آشفا ریاض فتیانہ نے کہا کہ ان سیوریج لائنز کی تبدیلی سے شہر کے سیوریج کے مسائل حل ہوں گے اور گرد و نواح کے علاقوں کے باسیوں کا دیرینہ مطالبہ پورا ہوگا۔ دنیا بھر میں پیر خالد شاہ کھگا کے والد حسن شاہ کھگا کی برسی عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ مزید جانیں گے ارشد شاہ سے۔ جی بالکل، دنیا پر موزہ کھگا والے پر پیر خالد شاہ کھگا کے والد حسن شاہ کھگا کی برسی عقیدت و احترام سے منائی گئی، جس میں پیر حامد سعید کاظمی، پیر محمد یاسین شاہ بخاری اور علماء کرام اور شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ احمد حسن شاہ کھگا کی برسی کے موقع پر نقابت کے فرائض چودھری عرفان فرت نے سر انجام دیے۔ نعت کاری صلاح الدین و دیگر نعت خواہوں حضرات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت میں نعت پیش کی اور پیر سید حامد کاظمی صاحب نے خطاب فرمایا۔ محفل میں علماء کرام، سیاسی و سماجی شخصیات کے ساتھ شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور آخر میں احمد حسن شاہ کھگا کے ایصال ثواب اور ملک و قوم کے لیے دعا کی گئی۔ اس موقع پر لنگر کا وسیع انتظامات کیا گیا۔ ساتھی رپورٹر ناصر شکیل کے ساتھ محمد ارشد شاہ، ANN نیوز دنیا پور۔ ڈپٹی کمشنر لیا محمد شہباز حسین کا ضلع میں جاری ترقیاتی اسکیموں کا معائنہ۔ ڈپٹی کمشنر ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کامران جاوید، ایکسین بلڈنگ میاں سجاد اور دیگر بھی موقع پر موجود تھے۔ رپورٹ کر رہے ہیں جنید طارق۔ ڈپٹی کمشنر محمد شہباز حسین کا ضلع میں جاری ترقیاتی اسکیموں کا معائنہ۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کامران جاوید، ایکسین بلڈنگ میاں ساجد، SDO بلڈنگ محمد امین، MS ڈاکٹر سائمہ بطول بھی موقع پر موجود تھیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد شہباز حسین نے 1 کروڑ روپے کی لاگت سے زیر تعمیر ڈینٹل وارڈز اور تھالہ اسپتال کی زیر تعمیر گائنی وارڈ سمیت زیر تعمیر BHU سیمی پور، بھاگل اور ایکسائز دفتر کا بھی معائنہ کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے تعمیراتی مٹیریل کے معیار کا جائزہ لیا۔ عوامی فلاح و بہبود کے منصوبے اعلیٰ معیار کے ہونے چاہئیں۔
डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद शहबाज हसनैन ने कहा कि तामीराती मटीरियल की क्वालिटी को यकीनी बनाना तमाम मुतल्लिका अदारों की मुश्तरका जिम्मेदारी है। ऑडिट टीमों के अलावा मैं खुद भी तमाम स्कीमों का जायजा लेता रहूँगा। तरक्याती काम अवाम की अमानत और हक हैं। हुकूमत पंजाब तरक्याती मनसूबों के लिए गिरां कदर फंड फराहम कर रही है। फंड एक दहले भी ज़ाया करने की गुंजाइश नहीं। अफसरान जारी तरक्याती काम की निगरानी जारी रखें। मेंबरान असम्बली को इनकी स्कीमों से मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात फराहम की जाएँ। मोहम्मद जुनैद तारिक, ANN न्यूज़ लिया। हासिलपुर की शहरी आबादी में इजाफे की वजह से गुड्स ट्रांसपोर्ट के ट्रक अड्डा मालकान मुश्किलात से दो चार हो गए। रिपोर्ट कर रहे हैं तसव्वुर खान अब्बासी। हासिलपुर की शहरी आबादी बढ़ने की वजह से हासिलपुर शहर में मौजूदा गल्ला मंडी और सब्जी मंडी को बाहर मुंतकिल किया जा रहा है और दूसरी जानब गुड ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन और ट्रक अड्डा मालकान शदीद परेशान है। उनका कहना है कि हमें भी शहर से बाहर जगह दी जाए ताकि हमारी मुश्किलात में कमी आए और हम अपना कारोबार अच्छी तरीके से कर सकें। तसव्वुर खान अब्बासी, ब्यूरो चीफ, ANN न्यूज़, हासिलपुर। स्पेशल कोऑर्डिनेटर वज़ीर आला पंजाब और चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सारा अहमद की हिदायत पर इंसदाद गदागारी मुहिम और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो ने दौरान ऑपरेशन 12 भिखारी बच्चों को हिफाजती तहवील में ले लिया। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की जानिब से 12 साला फैज़ान, 12 साला लाल खान, 12 साला साकिब, 8 साला इलियास, 12 साला शहबाज, 5 साला नामालूम को हिफाजती तहवील में लिया गया। 10 साला जुनैद, 12 साला अब्दुर्रहमान, 11 साला फ़हद, 10 साला हसनैन, 10 साला काशिफ, 11 साला महराज को भी हिफाजती तहवील में लिया गया। बच्चों को निस्तर अस्पताल रोड, TB चौक, शाहरुख ने आलम, कसूरी चौक, बोसन रोड, गुलगश्त और कैंट बाज़ार से हिफाजती तहवील में लिया गया। बच्चों को चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सेंटर मुंतकिल कर दिया गया है। लवाकिन की तलाश जारी है। समानी आमगा के रिहायशी अब्दुल रशीद ने अपने साथ होने वाले मसालिम पर कब्जा माफिया के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद जुबैर। आमगाह के रिहायशी अब्दुल रशीद ने अपने ऊपर होने वाले मसालिम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि 22 अक्टूबर 2021 को शकूर वगैरह जंगल में मकान तामीर किए तो महकमा जंगलात के ज़िम्मेदारान ने कार्रवाई करते हुए इनके मकान को गिरा दिया। इस वजह से 16 दिसंबर 2021 को शकूर वगैरह ने हमारे घर आकर हमें कलाशनकोफों के बट, लोहे के मुक्के और डंडों से मारा और फिर 1 घंटा हमारा रास्ता रोके रखा। ना तो हमें अस्पताल और ना ही थाने जाने दिया। फिर इसके बाद हमने फ़ोन पर दोस्त को कहा तो उसने पुलिस स्टेशन जाकर बताया। वो साथ पुलिस लेकर आया और फिर हमें पुलिस वाले साथ लेकर थाने और अस्पताल गए और हमारी तरफ से FIR का इंदराज किया गया, लेकिन पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। उल्टा 7 दिनों के बाद शकूर वगैरह ने हमारे खिलाफ झूठी FIR दर्ज करवा दी, जिसकी डॉक्टरी रिपोर्ट हमने चैलेंज की हुई है। उन्होंने हमारे खिलाफ झूठा पर्चा करवाया हुआ है। हम लोगों ने इसको बिल्कुल भी नहीं मारा, बल्कि इन लोगों ने हमारे घर आकर हमें मारा था, जिसके गवाहान मौजूद हैं। वो लोग आए रोज़ हमारे ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं। हमारा घर से निकलना मुश्किल हो चुका है। हम वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, IG आज़ाद कश्मीर, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ये मुतालबा करते हैं कि हमें इंसाफ दिलवाया जाए। ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟੀ ਆਈ ਆ ਸ਼ਕੂਰ ਵਗੈਰਾ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਆ ਗਿਆ ਘਰ ਹੈਗਾ ਰਸ਼ੀਦ ਨਾਲ ਨੇ ਘਰ ਹੈਗਾ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਕਟਾਈ ਕੀਤੀ ਇਹਨੇ ਤੇ ਹਥਿਆਰ ਵੀ ਕੋਲ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਹਾੜੀਆਂ ਵੀ ਐ ਸਨ ਹਥਿਆਰ ਵੀ ਐ ਸਨ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੱਟ ਮਾਰੇ ਨੇ जी अस्सलाम वालेकुम। मैं दरीस बोल रहा आम के वालद रशीद साढ़े घर आए हमला किया ने हमला कर मेरे अब्बू की, मेरे छोटे भाई की, मेरी अम्मी की मी मार है तसद्दुद ढेर की कर है। फिर मैं नशे उतू पर सारी मैं नसरीन बोल रही थी हम के मैं कहना से जो है कोपा मारिया ने बेड़ा आन गया 10 बजे उस सड़काने कोई नहीं मार गया कुहाड़ियाँ मारिया ने सरा में जो मार गया था वो चले गए सारी तब भी से आन गया चुका कि पूरा जो है ना अहवाल देखा है। ज़ख्मी उधर पड़े हुए थे, खून उनका बह रहा था और उसके साथ वहाँ पर जो जिनके साथ डंडे पड़े हुए हैं वो भी उन्होंने उठाए, अपने हाथों से तस्वीरें बनाई हैं और अपनी मौजूदगी में गाड़ी पर रख कर समानी अस्पताल लेकर आए। उनकी जो फर्स्ट एड हुई है उसके बाद वो पिंबर रेफर हुए। कड़ी मार गए कोपा राड पिस्टल हमारे बच्चे मैं दर बता रहा हूँ 1.5 महीना हो गया 1.5 महीना हो गया मैं घर ना जा रही। हमारा बंदा है भी बस बाजू टूटे आ दर बता रहा धक्के खा रहे हैं
ہمارے بیٹے بھی گئے ابھی تک کے کھا رہے دنیا جان دینے پہ. اسلام آباد میں اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ انیل سعید کی جانب سے شہریوں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے تھانہ سیکریٹریٹ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر SNGPL پولیس افسران، نادرہ افسران، لوکل گورنمنٹ افسران اور اسپیشل برانچ کی جانب سے افسران بھی شامل تھے. اسسٹنٹ کمشنر انیل سعید کی جانب سے منعقد کی گئی کھلی کچہری میں شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. اسسٹنٹ کمشنر انیل سعید نے شہریوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے متعلقہ حکام کو فوری طور پر احکامات جاری کیے. ان کا کہنا تھا کہ اسلام آباد کے شہریوں کو درپیش مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا. حکومت پنجاب کی ہدایت پر DPO آفس خانیوال میں روزمرہ کی بنیاد پر کھلی کچہری لگائی گئی. ڈسٹرکٹ بیورو چیف عامر نصیر DPO سید ندیم عباس کے ہمراہ موجود ہیں. جی عامر، آگاہ کیجیے گا. سربرستی خانیوال میں کھلی کچہری لگائی، اس پہ بات کر لیتے ہیں. DPO سر بتائیے گا کہ آپ نے کھلی کچہری لگائی ہے، اس والے سب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، کھلی کچہری جو ہے ہماری جو ہے وہ تھرو آؤٹ دا ویک جو ہے وہ لگائی جاتی ہے. ایک تو دور اطراف کے جو ہمارے ضلع کے ایریاز ہیں تھانہ جات میں جا کے وہاں پہ لگائی جاتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے ہمارا جو DPO آفس ہے اس میں ریگولر بنیاد پہ جو ہے وہ لوگوں کو اٹینڈ کیا جاتا ہے. اور اس میں مقصد یہی ہے کہ ایسے تمام معاملات جو پولیس سے متعلقہ ہیں، جو اندراج FIR سے متعلقہ ہیں، جو ملزمان کی یا اشتہاری کی گرفتاری سے متعلقہ ہیں، یا تفتیش میں کوئی نقائص سے متعلقہ ہیں، یا کوئی جھوٹے کیس سے متعلقہ ہیں، جو بھی ہر قسم کی درخواست کو اٹینڈ کیا جاتا ہے. کچھ تو ایسی چیزیں ہیں جو کہ فوراً جو ہے جن کو جو ہے اپلیکیشن دیکھنے کے بعد، کمپلیننٹ کو سننے کے بعد چیزوں کو جو ہے ڈیسائیڈ کر لیا جاتا ہے، فوراً ریزالو ہو جاتی ہیں. کچھ چیزیں ہیں جن کو ٹائم لائن کے تحت جو ہے ایڈریس کرتے ہیں. ہمارا اس کے علاوہ جو کھلی کچہریاں ہیں، تمام ہمارے جو SDPOs ہیں، ہمارے جو سب ڈویژنس کے اندر DSP صاحبان ہیں، ان کا بھی ایک ریگولر جو ہے ہم نے شیڈیول بنایا ہوا ہے. وہ بھی اپنی سب ڈویژن کے تمام تھانہ جات کے اندر پورے ماہ کے دوران جو ہے جاتے ہیں، اپنے تمام تھانہ جات میں جو ہے اپنا یہ سلسلہ جو ہے وہ تھرو آؤٹ دا منتھ جو ہے اس کو رکھتے ہیں، اور اس کو جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کروایا جاتا ہے. صرف دیکھیں کہ آپ نے اپنے آفس میں آج کھلی کچہری لگائی، کتنے درخواستوں کی آپ نے سماعت کی؟ میرے پاس آج 11 اپلیکنٹس تھے جو آئے تھے جو ہے جو اور اس کے علاوہ ہم نے جو ہے جو ہماری کمپلینٹس جو جی آفس کی طرف سے آئی ہوتی ہیں وہ ہم نے 9 کمپلینٹس وہ بلائے ہوئے تھے. تقریباً ہم نے اب 20 سے زائد کمپلینٹس کو آج اٹینڈ کیا ہے، اور یہی سلسلہ ہمارا ڈیلی بیسس کے اوپر چلتا ہے. جی بالکل. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید ندیم عباس کا یہی کہنا تھا کہ آج جو ہے 20 درخواستوں کی سماعت کی گئی ہے. جی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ANNHDTV.com، کیونکہ باخبر پاکستان ہی ہمارا نصب العین ہے. آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں. محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.